यानी सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िंदगी मुक़द्दसा का वो अज़ीम बाब और आपकी वफ़ा शियारी के वो अनमिट नकूश जो आपने सफ़ा हस्ती पर मुर्तसिम फरमाए, उनका वो बाब, वो चैप्टर और वो हिस्सा जिसको पूरे रहती दुनिया तक आलम इंसानियत उससे फैज़याब होती रहेगी। और आपने लम्हा ब लम्हा सफ़र हिजरत में आगाज़ से लेकर इख्तिताम तक और दरमियान का भी तमाम मरहला हिजरत और सफ़र के ये अज़ीम जो मराहिल गुज़रे, इनमें जिस मोहब्बत, खुलूस, वफ़ा शियारी और मायत कामिला बल्कि फ़नाफ़ी मायत रसूल के शरफ़ के साथ मुत्तसिफ़ होकर आपने सफ़र को जिस तरह अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर मुकम्मल फरमाया, उसकी मिसाल रहती दुनिया में नहीं मिल सकती। और आज हम आपके यौम विसाल की मुनासबत से उम्मा चैनल ने जो एक 7 दिन का मुसलसल सीरीज़ पर मबनी प्रोग्राम तरतीब दिया है, उसमें आज हमारा ये चौथा प्रोग्राम का सिलसिला है और इसमें आज का हमारा टॉपिक है रफ़ीक़ हिजरत। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ये इतनी बड़ी ज़िंदगी की कंट्रीब्यूशन है ज़िंदगी में जो आपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ फरमाई है। आज के मेरे साथ पैनल में जो मोहतरम और मुकर्रम शख्सियात तशरीफ़ फरमा है, उनमें आपकी जानी पहचानी शख्सियत है मोहतरम अल मकाम आलम इस्लाम के अज़ीम स्कॉलर हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद इरफान मशहदी दामत बरकातुहुल कुद्सिया। हज़रत में आपको प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने पर खुशामदीद देता हूं। शुक्रिया। आज के प्रोग्राम की नाज़रीन हमारी दूसरी शख्सियत बड़ी प्यारी शख्सियत है, आप जानते हैं, उनसे वाकिफ़ हैं, उम्मा चैनल की टीम का बड़ा प्यारा हिस्सा है मोहतरम अल मकाम हज़रत अल्लामा कारी मोहम्मद तैयब नक्शबंदी साहब। हज़रत आपको भी मैं प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने पर खुशामदीद। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आज की हमारी तीसरी मेहमान शख्सियत, वो भी यकीनन इंतहाई काबिल कदर शख्सियत हैं, उम्मा चैनल की टीम का हिस्सा हैं, बहुत ज़्यादा उनकी भी कंट्रीब्यूशन है। तशरीफ़ फरमा है मोहतरम अल मकाम मौलाना मोहम्मद यूनुस मिसबाही साहब। हज़रत आपको भी प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने पर खुशामदीद कहता हूँ। आज के हमारे इस प्रोग्राम में चौथी शख्सियत, वो भी यकीनन आपकी जानी पहचानी शख्सियत है, अपना एक अलग अनोखा उनका निराला अंदाज़ है। मेरी मुराद है मोहतरम अल मकाम हज़रत मौलाना हाफिज़ मोहम्मद अकील जलाली साहब। हज़रत आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन गिरामी कदर, आज के हमारे प्रोग्राम का जो टॉपिक है स्टेटस ऑफ सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और उसका फिर स्पेसिफिक जो सब टॉपिक है वो है रफ़ीक़ हिजरत। हिजरत का वो अहम सफ़र जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का शरीफ से किया मदीना मुनव्वरा की तरफ, उस सफ़र के लिए जिस हस्ती को अपने साथ जाने के लिए मुंतखब फरमाया और जिस हस्ती को अपने बिस्तर मुबारक पर तशरीफ़ फरमा होने के लिए मुंतखब फरमाया, वो यकीनन कितनी अजीम हस्तियाँ हैं। हुजूर मौला कायनात हैं, अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा, और साथ तशरीफ़ ले जाने वाली हस्ती हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिनका साफ ज़ाहिर है रफ़ीक़ हिजरत एक ऐसा नाम है आपके नाम पाक के साथ कि जिसको पढ़ते ही, सुनते ही और देखते ही इंसान को पता चलता है कि वो कितनी बड़ी रफ़ाकत है जो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हिस्से में आई थी। मैं अपने मोहतरम नाज़रीन और मेहमानान गिरामी के दरमियान ज़्यादा वक्त हायल नहीं होना चाहता, मगर एक बड़ी ख़ास बात जो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ इस तसलसल में वो ये है कि जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना सिद्दीक़ अकबर को ये बात इरशाद फरमाई है कि मैंने अल्लाह के हुक्म से आज रात को हिजरत करना है, तो सबसे पहला जो सवाल सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़बान पर था वो ये था, क़ाल अबू बकरिन अस्सुहबा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस मुबारक सफ़र में रफ़ाकत, संगत और मायत किसको अता फरमा रहे हैं। मेरे आका के मचलते हुए लबों पर मुस्कराहट के साथ बड़ी मोहब्बत से जो नाम आया वो वही नाम था जिसकी बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए आज हम यहाँ मौजूद हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, है सिद्दीक़, ये सोबत का शर्फ़ अल्लाह पाक ने तेरे हिस्से में लिखा है। बस ये सुनना था, खुशी का एक ऐसा आपकी कैफियत में तलातुम बपा हुआ कि उस कैफियत के तलातुम में आपकी आँखों से आंसू की एक झड़ी जारी हो गई। और सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने इससे पहले वल्लाहि मा शअरतु क़त्तु क़ब्ल ज़ालिकल यौमा इन अहदन यबकी, कभी भी ज़िंदगी में मुझे ये शऊर ही नहीं था
کہ کوئی شخص خوشی سے بھی من الفرح، خوشی سے بھی اس کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. اور میں نے اپنے ابا جان کو جب دیکھا، حتی رأیت ابا بکر یبکی یومئذ، کہ اس دن سیدنا صدیق اکبر کی آنکھوں میں آنسو ہیں میرے ابا جان کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں نے پوچھا تو فرمایا عائشہ یہ غم کے آنسو نہیں ہیں، یہ اس خوشی، اس مسرت اور اس انبساط، اس فرحت اور اس عظیم لذت کے آنسو ہیں، اور اللہ کی بارگاہ میں اظہار تشکر بن کے جو میری آنکھوں سے جاری ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے مجھے خوشی کی وہ انتہا نصیب ہوئی ہے. اور اللہ پاک نے اپنے محبوب کی سنگت کا مجھے حصہ دار بنایا ہے، اور اپنے محبوب کے ساتھ مجھے مائیت کا یہ شرف کامل عطا فرمایا ہے. آئیے اسی پیارے انتہائی اہم موضوع پر آج گفتگو کرنے کے لیے میں سب سے پہلے اپنے محترم ناظرین کو لے کے چلوں گا. مناظر اسلام شخصیت ہیں، آپ ان کے شخصیت سے واقف ہیں. محترم المقام سید محمد عرفان مشہدی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمدللہ الذی لا مانع لحکمہ ولا ناقض لقضائہ، والصلاة والسلام علی سید انبیائہ وسند اولیائہ واحبابہ المعارضین لأعدائہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا تنصروہ فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا. صدق اللہ العظیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبیبک خیر الخلق کلہم. ثم الرضا عن نبی بکر وعن عمر وعن علی وعن عثمان ذی الکرم. رب صل وسلم دائما ابدا على حبیبک خیر الخلق کلہم. اللہ تعالیٰ جل شانہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا اس کے پیارے محبوب قائد المرسلین سید النبیین جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا ہدیہ عرض کرنے کے بعد، ناظرین و سامعین، ہمارے محترم و مکرم علامہ خورشید عالم صابری صاحب نے سب سے پہلے آج کے اس پروگرام میں جو رفیق ہجرت کے پیارے عنوان کے ساتھ منعقد ہے امہ چینل پر، یہ پروگراموں کا سلسلہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم وصال شریف کی مناسبت سے پورا ہفتہ منایا جا رہا ہے. انہوں نے علامہ صابری صاحب مدظ اللہ نے مجھے سب سے پہلے آج کے موضوع کے حوالے سے کچھ آپ کے سامنے بیان کرنے کے لیے کہا. میں نے قرآن مقدس سے جو آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، اس آیت پاک میں اللہ حکم الحاکمین جل وعلا نے سفر ہجرت کا ذکر فرمایا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف جو ہجرت فرمائی ہے اور مکہ مکرمہ کی سکونت ترقی اور مدینہ منورہ کو اپنا مستقر بنایا، اس کا بیان قرآن مقدس نے بڑی تفصیل کے ساتھ کیا ہے. اور اس آیت پاک میں بڑی حکمتیں ہیں، جس میں اس سفر کی عظمت، اس سفر کی وجہ اور اس سفر کے جو پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق ہیں ان کی رفاقت کا ذکر، اور پھر ان کے ساتھ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ان کی صحابیت کا ذکر، اور اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ ان کی معیت کا ذکر. یہ سب عظیم شانیں اس آیت پاک کے اندر موجود ہیں. ہجرت بذات خود ایک سیرت کا بہت ہی اعلیٰ اہم مقام ہے. آپ جانتے ہیں کہ ہجرت دور نبوت کے اندر، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کے اندر، ایک اللہ احکم الحاکمین کی حکمت کے تحت عروج کا دور، اور اسلام کے لیے دور نبوی میں ایک نیا باب عروج کا دور،
اور ترقی کا دور، اور اسلامی تقویم کو اسی لیے ہجرت کے سفر سے ہی اسلامی تقویم کی ابتدا کی گئی۔ اسلامی تقویم جو سالوں کی ہے اس کے اندر ہجرت کے واقعہ کو ہی بنیاد بنایا گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہجرت کا جو سفر ہے یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت میں جو مشکلات کا دور ہے، محنت کا دور ہے، مجاہدے کا دور ہے، جس کے اندر بہت ہی ابتلا پیش آئی ہے صحابہ اکرام کو بھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دین میں مشکلات پیش آئی ہیں، ان کا ایک انداز سے خاتمہ ہے اس میں۔ اور اس کے بعد فتوحات کا سلسلہ ہے، اگرچہ اس کے بعد بڑی جنگیں ہوئیں، غزوات ہوئے، مگر ان کے اندر دن بدن اسلام، خلافت اسلامیہ، حکومت اسلامیہ، ان سب کی بنیادیں وہ ہجرت کے سفر سے ہی شروع ہوئی ہیں۔ اس لیے ہجرت کا ایک خاص مقام ہے اور خاص مرتبہ ہے تاریخ اسلام میں بھی اور سیرت نبویہ میں بھی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہجرت کا سفر جو ہے جس نوعیت کا ہوا، یعنی رات کی تاریکی میں، اور پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلانیہ یہ سفر نہیں فرمایا، اور پھر اس سفر کو اللہ احکم الحاکمین جل وعلا نے جب اس کا بیان شروع کیا تو اس کو اس انداز سے فرمایا کہ